बस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 24 अगस्त बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कौमी असम्बली में होने वाली भर्तियों को चैलेंज कर दिया गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रुकन असम्बली की जानिब से। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ में आपको बताऊँगा कि जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब का सख्त हुक्मनामा जारी करने की देर थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लापता जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं वो घर आ गए हैं। और साथ में आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अज़हर मिशवानी हैं उनके भाइयों से मुतल्लिक जो फ़ैसला जारी किया है वो बेसिकली चार्ज शीट है शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने फ़ैसला जारी किया है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। अगले हफ्ते इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सिर्फ़ 3 जजेज़ अवेलेबल होंगे और जो बेंच है 5 जजेस का, 5 जजेस छुट्टियों पे हैं और 26 से 30 अगस्त तक 3 जजेस चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक, जस्टिस बाबर सत्तार और जस्टिस सरदार इसहाक ख़ान, ये 3 रुकनी बेंच है जो समाअत करने जा रहा है अगले हफ्ते केसेस की। और 3 सिंगल और 1 डिवीज़न बेंच तश्कील दिया गया है और चीफ जस्टिस की हदायत पर डिप्टी रजिस्ट्रार ने जजेस ड्यूटी रोस्टर जारी किया है। हाई कोर्ट में मौसम गर्मा की तातीलात 10 जुलाई से 10 सितंबर तक हैं और ये सिलसिला आगे जारी है। और आप जानते हैं कि 10 सितंबर तक छुट्टियां होंगी और उसके बाद फिर जो दूसरा हफ्ता बेसिकली है वही सुप्रीम कोर्ट में भी और हाई कोर्ट्स में भी जो छुट्टियां हैं वो ख़त्म होंगी। और इसी तरीके से जो अगले हफ्ते अहम केसेस हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुतल्लिक जो मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब के पास थे, अब देखना यह है कि वो सरदार इजाज़ इसहाक ख़ान साहब के पास लगते हैं, बाबर सत्तार साहब के पास लगते हैं या वो चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब की अदालत में लगते हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA हाजी इम्तियाज़ जो हिरासत में हैं, MNA हाजी इम्तियाज़ को उनके प्रोटेक्शन ऑर्डर जारी करने का हुक्म दे दिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली का स्पीकर कौमी असम्बली ने। कौमी असम्बली इजलास से कबल ये जारी किए गए हैं और स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक ने हाजी इम्तियाज़ वड़ाइच के प्रोटेक्शन ऑर्डर जारी किए हैं। हाजी इम्तियाज़ वड़ाइच एंटी करप्शन गुजरांवाला की हिरासत में हैं। स्पीकर कौमी असम्बली ने पंजाब पुलिस को इम्तियाज़ वड़ाइच को असम्बली इजलास में पेश करने की हदायत की है। मरासले में स्पीकर अयाज सादिक ने हदायत की गई है कि पीर के रोज़ असम्बली में जो सार्जेंट एट आर्म्स के सपुर्द किया जाए। इम्तियाज़ वड़ाइच की असम्बली इजलास में शिरकत लाजमी समझते हैं। पहले भी प्रोटेक्शन ऑर्डर 2 दफ़ा जारी हो चुके हैं, वो नहीं हुए और उनको नहीं पेश किया गया था। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तहरीक इस्तेहकाक जमा करवाई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तहरीक इस्तेहकाक के बाद अब कौमी असम्बली के स्पीकर की जानिब से उनके जारी किए गए हैं और अब देखना यह है कि आया अब उनको पेश किया जाता है या नहीं पेश किया जाता और अब क्या स्पीकर के जो अहकामात हैं उनको माना जाता है या नहीं माना जाता। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खातून MNA ने चैलेंज कर दिया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो पार्लियामेंट हाउस में मुलाजमीन की भर्तियों को। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा नादिया खट्टक की जानिब से भर्तियों के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की गई है। सेक्रेटरी दाखिला को, वजारत कानून को, चेयरमैन सेनेट और दीगर को फ़रीक बनाया गया है। दरख्वास्त में अदालत से पार्लियामेंट में खिलाफ कानून की गई तैनातियों को गैर कानूनी और कलअदम करार देने, पार्लियामेंट में तैनातियों के इंतखाब के अमल को शफाफ और सख्त बनाने और एक जैसी महारत रखने वाले तमाम ओहदेदारों को यकसा मौक़े फराहम करने की इस्तदा की गई है। पार्लियामेंट हाउस में मुलाजमीन की भर्तियों के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इस्तदा की गई है और कहा गया है कि जब तक इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त पर फ़ैसला नहीं आता तब तक भर्तियों को रोका जाए। अल्टीमेट ये मामला चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जुड़ा है तो चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब की अदालत में जाएगा और उसके बाद स्टे ऑर्डर तो नहीं मिलना कौमी असम्बली या पार्लियामेंट से मुतल्लिक। वो बाबर सत्तार साहब थे या माजी में अतर मिनल्ला साहब ने भी स्टे ऑर्डर दिए थे पार्लियामेंट की जो कार्रवाई है, लेकिन जहां आइन और कानून देखा जाता है वहाँ पे स्टे ऑर्डर नहीं दिए जाते। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खातून रहनुमा जिनको 15 दिन की हिफाजती ज़मानत दी गई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से, आज वो फैसलाबाद में पेश हुई। 9 मई केस में इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में पेश हुई और अदालत ने उनकी अबूरी ज़मानत मंजूर कर ली है। आलिया हमज़ा ने ज़मानत मंजूरी के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि आइन और कानून की बालादस्ती के लिए हम खड़े हैं, हम हर तरह के केसेस का सामना करेंगे। PTI रहनुमा ने कहा कि जनरल इलेक्शन में फैसलाबाद ने यह बता दिया कि हम इमरान खान के साथ हैं। जलसे के लिए हम पुरजोश थे मगर लीडर के हुक्म पर हम पीछे हट गए। हमारे लिए कारकुन सबसे पहले हैं, आज भी अवाम इमरान खान के साथ है। आलिया हमज़ा का कहना था कि केसेस के बावजूद मैं अपने लीडर के साथ थी और रहूँगी। अगर लीडर ने कहा जलसा करना है तो हम सबसे पहले बाहर निकलेंगे और जलसा होगा।
انہوں نے کہا کہ ہمارا مطالبہ ہے کہ عمران خان سیاسی کارکنان اور لیڈران کو رہا کیا جائے، اور عمران خان اپنے موقف پر ڈٹے ہوئے ہیں اور ان کے ساتھی بھی اپنے موقف پر ڈٹے ہوئے ہیں، اور ہر صورت ہم پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ دوسری طرف آپ جانتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے مختلف رہنماؤں کی جانب سے اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان بادیابی سے متعلق جو درخواستیں ہوتی تھیں، اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ اب تک سوائے ایک کیس کے باقی تمام کیسز میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو فیصلے ہیں ان پر عمل درآمد ہوا ہے۔ ایک کیس ابھی زیر التوا ہے اور باقی کیسز پر جو تمام کے تمام لاپتہ تھے وہ اپنے گھروں کو پہنچ چکے ہیں۔ فیضان پاکستان تحریک انصاف کے کارکن ہیں اور سوشل میڈیا سے جڑے ہوئے ہیں، جن کے والد صاحب نے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کے سامنے وہ جذباتی ہو گئے تھے، رو پڑے تھے، اور ان کی پھر عدالت کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ آئین میں یا تو بنیادی انسانی حقوق کو ختم کر دیں، اگر بنیادی انسانی حقوق کو آپ نے قائم رکھنا ہے تو پھر آپ کو ہر صورت بنیادی انسانی حقوق دینے بھی ہوں گے۔ اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے واضح کہا تھا کہ اگر پچھلی حکومتوں میں لوگ لاپتہ ہوتے رہے ہم ان کے ساتھ کھڑے تھے، اس حکومت میں لوگ لاپتہ ہو رہے ہیں ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، آگے اگر کوئی ایسا معاملہ ہوگا تو ہم تو ہر صورت آئین کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم تو ہر شہری کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم تو شہریوں کے بنیادی انسانی حقوق کے تحفظ کے لیے کھڑے ہیں، اور ہماری صورت اپنی جو ذمہ داری ہے وہ نبھائیں گے۔ اور عدالت کی جانب سے آئی جی اسلام آباد کو ذاتی حیثیت میں بلایا گیا تھا۔ کل سماعت ہوئی یہ فیضان کو اسلام آباد سے ہی لاپتہ ہوئے تھے اور ان کے اغوا کا مقدمہ بھی درج کر لیا گیا تھا، اور مقدمہ بھی 2 ہفتوں کے بعد درج ہوا۔ پھر مقدمہ درج ہوا 10 اگست کو، اور عدالت نے کل پوچھا تھا 23 اگست کو کہ 2 ہفتے ہو چکے ہیں تو مقدمے کے بعد کیا صورتحال ہے، تو انہوں نے کہا تھا جی تفتیش جاری ہے۔ تو جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا تھا کہ آئی جی کیوں نہیں تفتیش کرتے، آئی جی بھی تو تفتیش کر سکتے ہیں، تو پھر منگل کے لیے 27 اگست کے لیے آئی جی اسلام آباد کو ذاتی حیثیت میں بلا لیا تھا فیضان کیس میں جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے، اور آج فیضان اپنے گھر پہنچ چکا ہے اور اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو ایک اور فیصلہ ہے اس کے اوپر عمل درآمد ہو گیا ہے۔ وہیں پہ جو دوسرا اہم معاملہ ہے وہ ہے اظہر مشوانی کے 2 بھائیوں کا۔ اظہر مشوانی کے 2 بھائیوں کا جو فیصلہ ہے وہ میرے خیال میں اہم معاملہ ہے، اور ابھی تک اسلام آباد ہائی کورٹ کے احکامات پر عمل درآمد نہ ہو سکا۔ عدالت کہتی ہے کہ دی لرنڈ ایڈیشنل اٹارنی جنرل آف پاکستان سبمٹڈ دیٹ دی اٹارنی جنرل فار پاکستان از ایکسپیکٹڈ ٹو میٹ ود دا پرائم منسٹر آن دی میٹر۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک ہفتہ پہلے اٹارنی جنرل آف پاکستان پیش ہوئے تھے اور انہوں نے یقین دہانی کروائی تھی کہ وہ اس معاملے پر ملیں گے اور وہ ملاقات کریں گے وزیر اعظم سے، اور ملاقات کے بعد وہ ہر صورت اس معاملے کو حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ کل جب سماعت ہوئی تو ایڈیشنل اٹارنی جنرل سے استفسار کیا گیا کہ آیا کوئی ملاقات ہوئی ہے یا نہیں ہوئی، تو بتایا گیا کہ ابھی فی الحال ملاقات نہیں ہوئی۔ آج عدالت اپنے تحریری حکم نامے میں کہہ رہی ہے کہ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ امکان ہے وزیر اعظم سے ملاقات کا، ایکسپیکٹڈ ہے اٹارنی جنرل آف پاکستان کی وزیر اعظم سے ملاقات اس معاملے پر۔ گیون دی لیک لسٹر رسپانس دس کورٹ ہیز لاسٹ ہوپ دیٹ، کہ جو رسپانس دیا جا رہا ہے، جس طریقے سے عدالتی احکامات کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے، عدالت مایوس ہو چکی ہے، عدالت امید چھوڑ چکی ہے دیٹ ایون دا چیف ایگزیکٹو آف دا کنٹری وڈ کیئر ٹو گیون اٹینشن ٹو دس کیس، کہ عدالت شہباز شریف سے یہ سمجھتی ہے کہ وہ ناکام ہو گئے ہیں، اور عدالت ان سے نا امید ہو گئی ہے کہ وہ کبھی بھی اس کیس پر توجہ نہیں دیں گے، اور ابھی تک وہ ناکام ہو چکے ہیں اس کیس پر توجہ دینے میں۔ اب ایک ہائی کورٹ ایک وزیر اعظم کے بارے میں چیف ایگزیکٹو آف فیڈریشن کے حوالے سے یہ آبزرویشن دے دے کہ عدالت مایوس ہو گئی ہے کہ چیف ایگزیکٹو ان کے احکامات پر عمل درآمد کریں گے یا اس کو اٹینشن دیں گے، دا ایپتھی آن دی پارٹ آف دی رسپونڈنٹس ان دس میٹر از ڈیپلوریبل، کہ جو جس طریقے سے رویہ ہے وہ افسوسناک ہے رسپونڈنٹس کا، تمام رسپونڈنٹس کا اس کیس میں، جس طریقے سے وہ کوئی ان کی کارکردگی نہیں ہے اور ان کا جو رویہ ہے یا ان کی جانب سے جو جس طریقہ کار سے وہ اس کیس کو آگے لے کے چل رہے ہیں وہ انتہائی افسوسناک ہے۔ آرگومنٹس آف دی لرنڈ کونسل فار دی پٹیشنرز ور پارٹلی ہیئرڈ ناٹ ٹو کم اپ فار فردر پروسیڈنگز آن ٹیوزڈے 27/8/2024 بفور اینی اویلیبل بینچ۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب، بیسیکلی میاں گل حسن اورنگزیب صاحب مایوس ہو کے انہوں نے مایوسی کا اظہار کیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ میں امید کھو چکا ہوں، اور اس وجہ سے انہوں نے فردر پروسیڈنگز کے لیے
منگل والے دن 27 اگست کے لیے جو بھی بینچ اویلیبل ہوگا وہ عامر فاروق صاحب کا ہو سکتا ہے، وہ بابر ستار صاحب کا ہو سکتا ہے، وہ سردار اعجاز اسحاق خان صاحب کا ہو سکتا ہے۔ اگر تو وہ سردار اعجاز اسحاق خان صاحب اور بابر ستار صاحب میں سے کسی بینچ میں ہوگا تو معاملہ مزید دلچسپ ہو جائے گا اور اہم ہو جائے گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔